खुदावंद करीम ने जो ताज नबूवत इन हजरात को उड़ाया, उसकी तकमील हो रही है, ड्यूटी अदा कर रहे हैं, मनसब पर फाइल जो किया वो पहुंचा रहे हैं। सैयदना लूत अलैहिस्सलाम की कौम बात को क्या आती, शिरक में तो गिरफ्तार थे ही, एक और बीमारी में मुबतला हो गए, एक और मर्ज उनको लाहक हो गया, एक और तबाही उन्होंने खरीद ली कि औरतों को छोड़कर लड़कों के पीछे पड़ गए। बदमाशी है, बदकारी है। हदीस पाक में आता, जब मर्द मर्द के साथ बुरा काम करता है, अल्लाह का अर्श कांपने लग जाता है। फरिश्ते आवाज देते, इलाही इजाजत दे, लूत अलैहिस्सलाम की कौम वाला अज़ाब हम फिर दोहरा दे। अल्लाह का नबी खड़ा है, समझाता है, मानते नहीं है। बीमारी फैलती चली गई, मर्ज बढ़ता चला गया, मर्ज बढ़ता गया। जूं जूं दवा की, अल्लाह के नबी ने जूं तबलीग की, जूं समझाया, जितना आगे खबरदार किया उतने ही बिगड़ते चले गए। अल्लाह मियां ने आखिरी मर्तबा आजमा लिया। 2-3 फरिश्ते बड़े खूबसूरत लड़के बना करके उस कौम के अंदर लूत अलैहिस्सलाम के शहर में भेज दिए। वो बाजार से गुजरे, कारोबार छोड़, धंधा छोड़, दुकानदारी छोड़, सारा काम छोड़ के उनके पीछे लग गए। उनके पीछे लग गए लड़कों के। वो लूत अलैहिस्सलाम के घर में पहुंचे और कहा कि देखो ये तुम्हारे लोग हमें तंग करते हैं। लूत अलैहिस्सलाम ने अपने घर में उनको बिठाया और बाहर से दरवाजा बंद करके और बाहर खुद खड़े हो गए। और कौम के लोग और ज्यादा बढ़ गए, कहने लगे, निकाल इन लड़कों को हमारे हवाले कर, हम अपनी ख्वाहिश पूरी करेंगे, हम इनके साथ बुरा काम करेंगे। लूत अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, उस जालिमों, मेरे मेहमान है, बाबा बाबा, बेइज्जती नहीं किया करते मेहमान की। मुफस्सिरीन ने लिखा, दीवारों पे चढ़ गए, दरवाजा तोड़ने लगे, निकाल इनको बाहर। सैयदना लूत अलैहिस्सलाम को खबर नहीं ये लड़के हैं या फरिश्ते हैं। लड़के समझ रहे हैं कहीं से मेरे मेहमान आए। फरमाने लगे, लोगों जाने दो, बाद आओ। फरमाया, कौल या कौम, कौल या कौम, ओ मेरी कौम के लोगों, ओ मेरे भाइयों, ओ मेरे रिश्तेदारों, हाउलाई बनाती लकुम, तुम्हारे घरों में मेरी बेटियां मौजूद हैं, औरतें मौजूद हैं, उनसे अपनी हाजत रवाई करो, उनसे अपनी ख्वाहिश को पूरी करो। जाओ मेरे मेहमानों को न सताओ, कुर्बान जाऊं नबी पर। काफिरों की बेटियों को अपनी बेटियां बनाया है, मेरी बेटियां। बड़ा समझाया, बाद आ जाओ, चले जाओ, मेरा मकान न तोड़ो, दरवाजा न तोड़ो, अल्लाह पाक नाराज हो जाएगा, तुम पे खुदा का गजब आ जाएगा, बाद आ जाओ, चले जाओ। कहने लगे, नहीं नहीं, हम बिल्कुल नहीं जाएंगे, ऐसे खूबसूरत लड़कों को छोड़कर हरगिज नहीं जाएंगे। सैयदना लूत अलैहिस्सलाम ने बड़ा समझाया, बड़ा समझाया, हाथ बांधे, मिन्नतें की, बड़े बड़ों की, सरदारों की, चौधरियों की मिन्नतें की, बड़ा बड़ा सरमायादारों की मिन्नतें की। अंदाजा लगा नबी खुशामद कर रहा है, कुफर ऊपर को चढ़ रहा है। फरमाया, जाओ, चले जाओ, बाहर आ जाओ। कुछ जो जालिम किस्म के थे, जो बदबख्त और शकी थे, जो बहुत ज्यादा शैतान थे, उन्होंने पैगंबर को घसीटना शुरू कर दिया।
اللہ کے نبی کو دھکے دیے، ہٹے طرف دروازے سے، دروازہ روک کے کھڑا ہے، صبح سے یہ وقت آ گیا، ہٹتا نہیں ہے۔ اب اللہ کا نبی ایک بات کہتا ہے، قرآن مجید نے وہ نقل کی ہے۔ سیدنا لوط علیہ السلام نے رونا شروع کر دیا، جب گھسیٹنے لگے تو رو پڑے اور فرمایا قال لو ان لی بکم قوة او آوی الى رکن شدید، اے کاش میرے پاس فوج ہوتی، میرے پاس لشکر ہوتا، میرے ہاتھ میں لاٹھی ہوتی، طاقت ہوتی، قوت ہوتی، میں تمہیں مار کے بھگاتا۔ اور ظالموں شرم کرو، نبی کو نہ مارو، اللہ کے پیغمبر کو نہ مارو، خدا کے نمائندے کو نہ مارو۔ لوط علیہ السلام کو مارنا شروع کر دیا، گھسیٹنا شروع کر دیا۔ ادھر اللہ کے نبی نے رویا، رو دیا، ادھر آنسو پڑے، ادھر آواز آئی مکان کے اندر سے، قالوا یا لوط، اندر سے آواز آئی، مکان سے آواز آئی۔ جب اللہ کے فرشتوں نے جو آزمائش کے لیے، امتحان کے لیے بھیجے گئے تھے، جب انہوں نے دیکھا اللہ کا نبی رو پڑا ہے، اور تم لوگ مانے یا نہ مانے، نبی کا رونا فرشتے نہیں دیکھ سکتے۔ اندر سے آواز آئی قالوا یا لوط انا رسول ربک، اللہ کے نبی اے لوط علیہ السلام، آپ نے ہمیں پہچانا نہیں، ہم آدمی نہیں ہیں، چھوکرے نہیں ہیں، ہم لڑکے نہیں ہیں، ہم تو خدا کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، دروازے سے ہٹ جاؤ، انہیں اندر آنے دو۔ چھوڑ دو دروازہ، اور آپ ایسا کریں، اپنے اہل و عیال کو ساتھ لیں، بیوی بچوں کو ساتھ لیں، 2 منٹ کے اندر بستی سے باہر چلے جاؤ، ہم تو اس بستی کو برباد کرنے آئے ہیں۔ لوط علیہ السلام اللہ کا نبی سے زیادہ اللہ کو کون جانتا ہے، کون سمجھ سکتا ہے؟ لوط علیہ السلام فوراً کھڑے ہوئے اور اپنے بال بچوں کو سنبھالا، جلدی کرو، باہر نکلو، بستی کے ساتھ کچھ اور ہونے والا ہے۔ نبی جانتے تھے کہ خدا کا غضب آ گیا، جلال آ گیا، اب نبی کا رونا خدا نہیں دیکھ سکتا۔ جن کو یقین تھا وہ تو ساتھ چل پڑے۔ لوط علیہ السلام کی بیوی تھی، گھر والی تھی، پر پیغمبر کی زبان پر یقین نہیں کرتی تھی، پھر چل پڑتی ہے، پھر کھڑی ہو جاتی ہے، پھر تھوڑی سی چلتی ہے، یوں مڑ مڑ کے دیکھتی ہے کہ نبی ابھی تو کچھ نہیں بگڑا، ابھی تو کچھ ہوا نہیں، کیونکہ تو ہے بستی۔ اللہ تو جانتا تھا نا، میرے نبی کی زبان پر یقین نہ کرنے والی ہم نے تجھے بیچ میں لپیٹنا ہے، اس لیے خبردار کر دیا کہ بعض آدمی اگر سے گناہ نہیں کرتا، مگر یہ یقین کرنا چاہیے کہ گناہگار کے لیے سزا ہے، بربادی ہے، اگر یہ یقین نہیں تو ساتھ لپیٹا جائے گا۔ لوط علیہ السلام اپنے بال بچوں کو لے کر کے ابھی بستی سے کچھ دور گئے تھے، شہر سے کچھ دور گئے تھے، قوم سے الگ ہوئے تھے کہ ان فرشتوں نے اس زمین کو اس طرح سے کاٹ لیا زمین سے، جس طرح نرسری والے پیڑ کو کاٹ کر الگ کر لیتے۔ اور یہ میری بات نہیں کسی فرقے اور جماعت، فرمایا قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین لنرسل علیہم حجارة من طین مسومة عند ربک للمسرفین
अखरजना मन कान फीहा मिनल मुमिनीन। लूत अलैहिस्सलाम, हम तो इस कौम को बर्बाद करने आए हैं, हमें तो भेजा इसलिए गया है। अब जमीन से ये टुकड़ा अलग हो गया, बस्ती कट गई, शहर कट गया, ये इलाका अलग कट गया, ये कौम कट गई, बदमाशी का मजा इनको चखाया जाएगा। अब खुदा का कुरान कहता है जमीन से कट गया टुकड़ा, आसमान की तरफ टुकड़ा जा भी रहा था और आसमान से पत्थरों की बारिश भी हो रही थी। पत्थर बरसते जाते थे और नोकदार पत्थर, पत्थरों के बने हुए तीर। और कुरान करीम कहता है कि पत्थरों पे नाम तक लिखे हुए थे, ये फुला बदमाश को लगे, ये फलाने बदमाश को लगे, ये फलाने गुनहगार को लगे, ये फलाने को लगे। खरे आसमान की तरफ बस्ती जा रही है, ऊपर बहुत दूर ले गए, आवाज आई पलट कर जमीन में फेंक